और अगर ये पाकिस्तान के लिए नॉन ओलंपिक गेम मेडल लेके आते हैं तो गोल्ड मेडल के ऊपर 20 लाख रुपए मिलेंगे, सिल्वर मेडल के ऊपर 10 लाख रुपए मिलेंगे और ब्रॉन्ज मेडल पे इनको 5 लाख रुपए मिलेंगे। तो गवर्नमेंट का फिलहाल किसी भी किस्म का हमें ये नहीं है कि वो फेडरेशन को कोई पैसा देगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोहेल अनवर है, मैं सेक्रेटरी हूँ पाकिस्तान बॉडी बिल्डिंग फेडरेशन का। और इस वक्त हम थाईलैंड के शहर बैंकॉक में मौजूद हैं, जहाँ पर 57th एशियन बॉडी बिल्डिंग एंड फिजिक स्पोर्ट्स बॉडी बिल्डिंग चैम्पियनशिप का इनेकाद हुआ है, जो कि 18 अगस्त से शुरू हुई है और जो कि 25 अगस्त तक जारी रहेगी, जिसके अंदर हमारे तकरीबन 9 एथलीट ने हिस्सा लिया है और 4 ऑफिशियल्स हैं, जिसमें 2 जजेस हैं, एक फीमेल और एक मेल जज हैं, एक ट्रेनी जज है। मैं यहाँ पर एज अ मैनेजर और कोच के फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ। जी बिल्कुल, हमें पाकिस्तानी टीम से बड़ी उम्मीद है। जैसे कि मेरे साथ उसामा बैठे हुए हैं, बिलाल बैठे हुए हैं। बिलाल ने पिछले साल वर्ल्ड के अंदर पहला गोल्ड मेडल पाकिस्तान के लिए जीता था और उसामा ने अभी पिछले दिनों भूटान के अंदर गोल्ड मेडल लिया पाकिस्तान के लिए साउथ एशिया के अंदर। उसके अलावा बाकी के भी जो हमारे एथलीट्स हैं वो आज से 2 महीने पहले इन लोग के साथ सेलेक्ट हुए थे और जो कि सिलेक्शन के बाद उन्होंने तकरीबन 2 महीने तैयारी की है, जिसमें से 9 एथलीट हैं, जिसमें से 6 जो हैं वो स्पॉन्सर्ड हैं और 3 एथलीट अपने ज़ाती खर्चे के ऊपर आए हैं। और बिल्कुल उम्मीद करते हैं और पाकिस्तान की आवाम की दुआओं से इंशाल्लाह मेडल जरूर लेकर आएंगे। जी, टीम जो है फिलहाल बिल्कुल गवर्नमेंट की स्पॉन्सर्ड नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट की जो 2024 की पॉलिसी है स्पोर्ट्स बोर्ड की, उसके तहत जो कि स्पोर्ट बोर्ड ने अपनी एक पॉलिसी निकाली जो कि अपनी साइट पर भी दी हुई है कि प्राइवेट लोग और गवर्नमेंट के इदारे मिलकर स्पोर्ट्स को और स्पोर्ट्स की वेलफेयर के लिए काम करेंगे, जिसके अंदर प्राइवेट लोगों का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। उसी बुनियाद पर हमने जो काम शुरू किया है तो वो ये कि, और मैं तो फिर कई साल से कर रहा हूँ काम, जैसे कि पता है सबको, तो जो एथलीट आए हैं उनको भी हमने प्राइवेटली इनवर्क्स वालों ने स्पॉन्सर किया है, कुछ मेरे इदारे ने किया करता है, जो कि करता आ रहा है पिछले 15 साल से, जो गेट स्मार्ट के नाम से मैं अपने इदारे चला हूँ। और हमारे जो चेयरमैन हैं टॉप सिटी के ओनर, वो हमें स्पॉन्सर करते हैं। पिछले 10, 12, 15 साल से हम लोग ये मेडल लेके आ रहे हैं, जिसके अंदर ये दोनों भी स्पॉन्सर्ड ही गए थे और ये दोनों मेडल लेकर आ रहा है, ये दोनों आए हैं। और जो बाकी के एथलीट हैं वो उनमें से ज़्यादातर एथलीट जो हैं वो नए एथलीट हैं, वो पहले कभी इंटरनेशनल इवेंट में नहीं खेलने गए हैं, और लेकिन उनसे भी उम्मीद है। गवर्नमेंट ने ये बिल्कुल हमसे वादा किया है कि एथलीट अगर ये गोल्ड मेडल लाएंगे नॉन ओलंपिक गेम के अंदर, जो पॉलिसी बनी है उसके अंदर ये अपने बुनियाद पे अपने स्पॉन्सर के थ्रू या प्राइवेटली जैसे भी ये जाते हैं, और अगर ये पाकिस्तान के लिए नॉन ओलंपिक गेम मेडल लेके आते हैं तो गोल्ड मेडल के ऊपर 20 लाख रुपए मिलेंगे, सिल्वर मेडल के ऊपर 10 लाख रुपए मिलेंगे और ब्रॉन्ज मेडल पे इनको 5 लाख रुपए मिलेंगे। अब ये एथलीट में ज्यादातर ने तो अपना खर्चा खुद उठाया है, कुछ को स्पॉन्सरशिप मिल गई है, हमने करके दिया है फेडरेशन की तरफ से, कुछ फेडरेशन ने करके दिया, तो अपने तौर पर हमने ये किया है। तो गवर्नमेंट का फिलहाल किसी भी किस्म का हमें ये नहीं है कि वो फेडरेशन को कोई पैसा देगी। अगर ये मेडल लाते हैं तो मेडल लाने के बाद भी इनको पैसे मिलेंगे, एथलीट्स को पैसे मिलेंगे। तो ये जो एक खबर जो चल रही है कि जी गवर्नमेंट का पैसा या आवाम का टैक्स का पैसा इस्तेमाल हो रहे हैं और ये लोग जो जा रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बिल्कुल हम लोगों ने इनको प्राइवेटली फिलहाल स्पॉन्सर्ड किया है, लेकिन उम्मीद है कि ये मेडल लाएंगे और उसके बाद पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड से उम्मीद है कि इनको माली इमदाद इन एथलीट्स की करेगी। जी बिल्कुल, ये बात सही है। मेरी बीवी और मेरी बेटी भी साथ आई है और सबसे बड़ी बात इसकी 2-3 वजूहत हैं, जिसमें अहम वजह जो है जो मैं आपको बताना चाहूँगा आप लोगों को, वो ये है कि मेरी वाइफ 9 साल पहले उसने डॉलर्स में पैसे पे किए और उसके बाद एक जजिंग टेस्ट हुआ, उस टेस्ट में उसने क्वालिफाई किया, फिर पाकिस्तान के लिए जज बनी। इसी तरीके से और 10 से 12 लोग जो मेंस कैटेगरी के अंदर जो आदमी हैं वो भी जज बने, उन्होंने अपनी जेबों से पैसा खर्च किया, जिसमें साजिद अली साहब भी हमारे पास एज अ जज, मेंस जज के तौर पर आए, जिन्होंने आज तक अपने, और आज भी वो अपने खर्चे पे 4 से 5 लाख रुपए एक एथलीट और एक जज का आने का यहाँ खर्चा, रहना, खाना, पीना, टिकट, वीजे का खर्चा आता है, जो कि साजिद अली साहब ने भी किया। और इससे पहले रमजान मुकीम साहब, वहीद खान, बहुत सारे नाम हैं जिन्होंने अपने मकसद सिर्फ इसका ये कि पाकिस्तान की एज अ जज पार्टिसिपेशन एथलीट के साथ हो, ताकि एथलीट्स को हमारी पता हो कि हमारे जजेस भी बैठे हैं, ना कि दूसरे ममालिक के जजेस बैठे हों। और बिल्कुल खाली पाकिस्तान नहीं, यहाँ पर सिर्फ 31 ममालिक के एशिया के अंदर लोग आए हैं, जिनके अंदर तकरीबन 10 से 12 लोगों की फैमिली साथ होती है, बीवी साथ काम कर रही है, बेटी साथ काम कर रही है, बेटा साथ काम कर रहा है, और वो लोग भी गवर्नमेंट नहीं देती, वो अपनी जेबों से खर्चा करते हैं
اور اپنے ملک کے لیے کام کرتے ہیں. اسی طریقے سے پاکستان میں، بلکہ میں چاہتا ہوں میرے اس ویڈیو سے اور لوگوں کو بھی میں یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ پاکستان کے لیے پیسہ خرچ کریں. جس کو شوق ہے آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، اپنی فیس ادا کریں، اپنے پیسے خرچ کریں اور پاکستان کے لیے ایز اے جج کا کورس انٹرنیشنلی جا کے کریں. کل ہم ان کو فری میں ڈوپ ٹیسٹ بھی کرائیں گے، جو کہ ایک اینٹی ڈوپنگ ٹیسٹ ہے جو پاکستان کے اندر بہت اہم اس کا انٹرنیشنلی ٹیسٹ یہ بھی ہوتے ہیں. یہ سب یہ لوگ اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے یہاں کے یہ بینیفٹ لیتے ہیں، جو پاکستان میں جا کے پاکستان کی عوام، وہاں کی ایتھلیٹ، وہاں کے باڈی بلڈرز، وہاں کی فٹنس انڈسٹریز کے کام آئے گا. تو اس کو ہمارے ملک کے اندر کرٹیسائز کرنا، یہ وہ لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں جنہوں نے آج تک پاکستان کے لیے کام کچھ نہیں کیا، صرف گورنمنٹ سے فنڈ لے کے کھایا. ہم نے آج تک کوئی فنڈ نہیں لیا. پہلا فنڈ ہم کو جو ملا وہ 2.5 ملین ابھی پچھلے دنوں ہمیں ملا ہے، جس میں سے ہم نے ایک نیشنل چیمپئن شپ کرا دی اور ابھی دوسری نیشنل چیمپئن شپ کرانے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت خرچے ہوتے ہیں. گورنمنٹ نے ہمیں کسی بھی قسم کا ایتھلیٹ کا کرایہ، ٹکٹ، ویزا یا وہ نہیں دیا. اگر ہم اس پیسے کو لگائیں تو آپ سے سوچیں 9 ایتھلیٹ کے اگر تقریباً 4.5 سے 5 لاکھ روپے ایک ایتھلیٹ پہ خرچ ہو رہا ہے تو یہ تو ایک گرانٹ ہی اس سے کم پڑ جائے گی. تو یہ بالکل ایک غلط تاثر دیا جا رہا ہے، غلط خبریں چلائی جا رہی ہیں. صرف کرٹیسائز کرنا. میں اپنی بیوی یا بیٹی کو اس لیے کہ میں اپنا پیسہ خود دیتا ہوں، میری وائف نے اپنا پیسہ خود خرچ کیا. میری بیٹی اگر ٹیسٹ جج کے لیے آئی ہے اس کو باقاعدہ طور پہ وہ ڈالرز میں اس نے فیس بھری ہے. یہ فیس دینے کے بعد جب یہ کلیئر ہوگا ٹیسٹ اس کا، اس کے بعد وہ جو ہے ایز اے جج پاکستان کی طرف سے نامنیٹ ہوگا. یہ وومنس کوٹے پہ میں سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کروں گا نا کہ بھائی میں اپنے گھر سے پیسہ خرچ کر رہا ہوں اور میں ایسے بنا رہا ہوں. پھر میں عوام کو بولوں گا اور میں اپیل کرتا ہوں اپنے فٹنس کے لوگوں کو جو فٹنس فریک ہیں کہ آئیں، بالکل ہم سے کانٹیکٹ کریں، اپنے فیس پے کریں، اپنی ٹکٹ لیں اور آ کے ججنگ کا کورس کریں. پاکستان میں ایسا جج بنے، پاکستان کے ساتھ کانٹینجنٹ میں ساتھ جائیں، پاکستان کو سپورٹ کریں، پاکستان کے زیادہ تر جج ہوں، ڈیلیگیٹس ہوں یہاں پر، تاکہ ہمارے یہاں دوسرے ملکوں کی طرح جیسے دوسرے ملک ہوتے ہیں یہاں پر آفیشلز میں بھی کام کریں تاکہ ہمارے ایتھلیٹ کو ایک موٹیویشن ملے. تو مقصد اس کا یہ، اس کو گزارا، اس کو غلط تاثر نہ دیا جائے. جی بالکل، اسپورٹ بورڈ سے این او سی کی اس لیے ضرورت ہے، اس کی بھی میں آپ کو کلیئر کر دوں گا. دیکھیں جیسا کہ یہ بولا گیا ہے کہ جی اور دوسری بھی بہت سی باڈی بلڈنگ فیڈریشن انٹرنیشنلی کام کر رہے ہیں اور وہ جا کے پروفیشنلی باہر جا کے مقابلے کھیلتے ہیں، ان کو تو این او سی نہیں لیتے. تو آپ کو این او سی کی کیا ضرورت ہے جب اپنے گورنمنٹ سے پیسے نہیں لیے یا نہیں دیے؟ پہلی چیز یہ گورنمنٹ پالیسی کے اندر یہ لکھا ہے جس کے پاس این او سی ہوگی اس ایتھلیٹ کو کیش انعام ملے گا جیتنے کے بعد. تو پہلی بات تو یہ ہوگی اگر ہم این او سی نہیں لیتے، سب سے بڑا نقصان ان ایتھلیٹ ہوگا، ان کو کوئی کیش پرائز گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ملے گا. یہ اسپورٹ بورڈ کی ویب سائٹ پہ لکھا ہوا ہے، یہ جا کے پڑھ لیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں پاکستان اسپورٹ بورڈ کی این او سی اسی لیے ضروری ہے کہ ہم جتنے ایونٹ کھیلنے جاتے ہیں، آج تھائی لینڈ میں بھی جو کھیل رہے ہیں یا بھوٹان میں بھی اسامہ گئے یا مالدیوز کے اندر جو گئے بلال گئے، تو وہاں کی اسپورٹس منسٹری، وہاں کی اولمپک کمیٹی سے رجسٹرڈ مقابلے ہوتے ہیں. تو وہ اسپورٹ منسٹری دوسرے ملک کی اسپورٹ منسٹری کی این او سی کو ہی مانتی ہے، انہیں ایتھلیٹ کو ریکوگنائز کرتی ہے. اور WBPA اور ABBA واحد اس وقت انٹرنیشنل فیڈریشن ہے، ایمیچور انٹرنیشنل فیڈریشن، جو پروفیشنل پرو کارڈ نہیں بیچ رہے. پرو کارڈ باقی جتنے پروفیشنل پرو کارڈ مطلب ہوتا ہے کہ آپ پروفیشنلی ٹیچ کر سکتے ہیں. وہ آج کل ہر فیڈریشن جو یہاں پر سے 4 ایتھلیٹ بھی کھڑے ہو رہے ہیں جس کا کوئی معیار نہیں ہے، وہ پرو کارڈ بیچ رہے ہیں. اس پرو کارڈ کی کوئی ویلیو نہیں ہو، یہ اسکیم ہے بہت بڑا، ڈالروں میں پیسے لیے جا رہے ہیں. اور اس کا یہ اجازت ہوتی ہے کہ آپ جی اپنے ملک میں جا کے آپ جیسی چاہیں الٹی سیدھی کوچنگ بھی کریں. تو اب صرف جو بھی منسٹریز ہوتی ہیں، اسپورٹس منسٹری کسی بھی ملک کی یا اولمپک کمیٹی، وہ صرف ایمیچیور کو جو ہے ریکوگنائز کرتی ہے کسی بھی ملک کی. تو لہٰذا پاکستان اسپورٹ بورڈ کی این او سی کسی بھی ملک میں، اور آئندہ اب ہم انڈونیشیا بھی جائیں گے تو وہاں پر بھی ہمیں اسپورٹ بورڈ کی این او سی چاہیے. جن بھی ممالک میں ہم کھیلنے جاتے ہیں وہاں پر ہمیں این او سی کی ضرورت ہوتی ہے. تو ظاہر ہے اگر ایک پوری ٹیم جا رہی ہے تو این او سی کی ضرورت ہے. اور ہم نے گورنمنٹ سے بات کی تھی کہ ہمیں گورنمنٹ سپورٹ کریں، پرائیویٹ اسپانسر لانا پھر ہمارا کام ہے، ہم ایتھلیٹ کو لے جانا، اور جو بھی ایتھلیٹ جیتتا ہے اس ایتھلیٹ کو پیسے ڈائریکٹ دیے جائیں، فیڈریشن کو 1 روپیہ نہ دیا جائے، ایتھلیٹ کے نام کا چیک بنا کر اس کو دیا جائے. یہ اسی کام کے تحت جو کہ اسپورٹ بورڈ کی پالیسی ہے اور اس کو ہم فالو کر رہے ہیں پاکستان باڈی بلڈنگ فیڈریشن.